आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। दोपहर के 3:50 हुए हैं। खबरों का बुलेटिन लेकर मैं बसारत गुल। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने माहाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में किया कई मौज़ूआत पर इजहार ख़याल। भारत की सक़ाफ़त कसरत में वहदत की अक्कास वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। इंसानी अज़ा का अतिया इंसानियत की खिदमत का आला दर्जा, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। और वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कर्नाटक के सरमायाकारों को दी जम्मू कश्मीर के तालीमी सेक्टर में सरमायाकारी की दावत। अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज अपने माहाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में अलग अलग मौज़ूआत पर अपने ख़यालात का इजहार किया। उन्होंने मुल्क की मुतअद्दिद हुसूलियाबियों और कामयाबियों को उजागर करते हुए मुख्तलिफ शोबों में भारतीय बाशिंदों की नुमाया कारकर्दगी को सराहा। वज़ीर आज़म ने खिलाड़ियों से लेकर साइंसदानों तक विकसित भारत के लिए मुल्क की राह में काम करने वाले ज़हीन लोगों को एक बेशकीमती सरमाया करार दिया। उन्होंने खासकर भारत के सिविल न्यूक्लियाई प्रोग्राम की सराहना करते हुए कहा कि अब मुल्क में तवानाई की हौसला अफजा पैदावार हो रही है। वज़ीर आज़म ने कहा कि सक़ाफ़ती विरासत से मालामाल हमारा मुल्क कसरत में वहदत की अक्कासी करता है और यहाँ दीगर शोबों के साथ साथ खाने की ज़ियाफ़तों के जायके भी इंसान को लुभाते हैं। इस सिलसिले में उन्होंने जम्मू कश्मीर की एक मखसूस ज़ियाफ़त का जिक्र किया। लंच हो या डिनर, दुनिया की प्लेटों में भारत का स्वाद पहुंच रहा है। जम्मू कश्मीर की कलारी चीज को ही लीजिए, इसे कश्मीर का मोजेरेला कहा जाता है। गुजर बकरवाल समुदाय के लोग पीढ़ियों से इसे बनाते और खाते आए हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क के मेहनतकश नौजवान इख्तिराकारों के साथ साथ नारी शक्ति भी ज़िंदगी के हर शोबे में कामयाबियों की नई तारीख रकम कर रही है। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की में हमारे किसानों का अहम किरदार है। वज़ीर आज़म ने मुद्दमशुमारी 2027 के मौजू पर बात करते हुए कहा कि इस बार ये अमल मुकम्मल तौर पर डिजिटल बनाया गया है और इसमें लोगों की आसानी का ख़ास ख्याल रखा गया है। जनगणना 2027 को डिजिटल बनाया गया है। सारी जानकारी सीधे डिजिटल माध्यम में दर्ज हो रही है। इस बार जनगणना में आपकी भागीदारी भी आसान बनाई गई है। आइए हम सब मिलकर इस प्रक्रिया में भाग लें। नरेंद्र मोदी ने लोगों की तरफ से मौसूल होने वाले मुतअद्दिद मुरासलों और पैगामात को भी प्रोग्राम में शामिल किया और इनमें इरसाल की गई तजावीज़ को सराहा। वाज़ेह रहे कि आज मन की बात रेडियो प्रोग्राम की ये 133वीं किस्त थी। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज नमन दिवस के सिलसिले में जम्मू में मुनाकिद एक तकरीब में शिरकत की। ये तकरीब जिस्म के अतिये में देने वालों और उनके अहल खाना के एजाज़ में मुनाकिद की गई थी। अपने खिताब में लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि जिस्म के अतिया करने वाले लोग मजबूर इंसानों की ज़िंदगी में खुशियाँ लाने का बाइस बनते हैं। उन्होंने कहा कि ये इंसानियत की खिदमत का एक आला दर्जा है। उन्होंने इस सिलसिले में मुनफरिद खिदमात अंजाम देने के लिए स्टेट ऑर्गन एंड टिशू ट्रांसप्लांट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ के काम की सराहना की। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने ज़मीनी सतह पर गाँव देहात में खेल कूद के कल्चर को बढ़ावा देने की ज़रूरत उजागर की है। श्रीनगर में खेल कूद से मुतल्लिक़ कौमी सतह के चिंतन शिविर से खिताब करते हुए मनोज सिन्हा ने प्रोग्राम में मौजूद रियासतों और मरकज़ी एहतिमाम वाले इलाकों के खेल कूद के वज़ीरों और इस शोबे के दीगर अहदेदारों से कहा कि वो स्कूलों में तैनात फ़िज़िकल एजुकेशन टीचर्स को तमाम वसाइल मुहैया कराएं। मनोज सिन्हा ने कहा कि पीटीज़ भारत को खेल कूद का एक सुपर पावर बनाने के सफ़र में अहम किरदार अदा करते हैं। इस राष्ट्र के युवा केवल उसके भविष्य ही नहीं बल्कि उसका जीवंत और सक्रिय वर्तमान भी है। मैं समझता हूँ कि चिंतन शिविर में जिन नीतियों पर विचार विमर्श कर रहे हैं तथा जिन फ्रेमवर्क पर मिलकर के काम करते हुए आप निर्माण करेंगे वे इस सभागार से निकलकर पूरे देश में गूंजने वाला है और लाखों युवा भारतीयों के जीवन को प्रभावित भी करेगा, जो हर सुबह खेल के मैदान में अपने हृदय में आकांक्षाएं और अपने पुरुषार्थ की संभावनाएं लेकर उठते हैं। इंटरनेशनल टूर्नामेंट में मेडल जीतने के साथ साथ यह विचार भी हमें करना होगा कि स्पोर्ट्स कैसे एक सामाजिक हस्तक्षेप सोशल इंटरवेंशन के सशक्त साधन के रूप में अपने राज्य में या अपने देश में उसका इस्तेमाल करें। चिंतन शिविर की इब्तिदाई तकरीब से खिताब करते हुए खेलों के मरकजी वजीर डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने कहा कि भारत को खेल कूद का पावर हाउस बनाने के मुल्क के नक्शे राह को हकीकत में तब्दील करने के लिए मुनासिब इक़दामात किए जा रहे हैं।
تقریب سے جموں کشمیر کے کھیلوں کے وزیر ستیش شرما نے بھی خطاب کیا. چندن شیور میں 15 ریاستوں کے وزرائی کھیل اور کھیل کود سے جڑی کئی نامور شخصیات حصہ لے رہی ہیں. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے بھارت کے قداور سپوت مہاراجا ہری سنگھ جی کو ان کی پنیہ تتھی پر یاد کرتے ہوئے انہیں خراج عقیدت ادا کیا ہے. اسی دوران انڈومان نکوبار جزائر کے لیفٹیننٹ گورنر ریٹائرڈ ایڈمرل ڈی کے جوشی نے لوک بھون سری نگر میں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سے ملاقات کی. لوک بھون سری نگر میں کل بھی کئی اہم شخصیات نے ایل جی سے ملاقات کر کے ان سے اپنے اپنے شعبوں سے جڑے بعض معاملات پر تبادلہ خیال کیا. ملاقات کرنے والوں میں سری نگر میں فوج کی 15ویں کور کے جی او سی لیفٹیننٹ جنرل پرشانت سری واستوا کے علاوہ کئی کمیٹیوں اور رضاکار تنظیموں کے وفود شامل تھے. یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں. خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن اے آر اور ڈی ٹی ایچ پر بھی سماعت کر سکتے ہیں. وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے آج کرناٹک کی راجدھانی بنگلورو میں تعلیمی سیکٹر سے وابستہ ایک وفد کے ساتھ اعلیٰ تعلیم سے جڑے کئی معاملات پر تبادلہ خیال کیا. عمر عبداللہ نے جموں کشمیر میں حال ہی میں نوٹیفائی کیے گئے پرائیویٹ یونیورسٹی ایکٹ سے پیدا شدہ امکانات کے بارے میں وفد کو جانکاری دی. انہوں نے بنگلورو کے اداروں کو جموں کشمیر کے اعلیٰ تعلیم سیکٹر میں سرمایہ کاری کرنے کی دعوت دی. اس موقع پر وزیر اعلیٰ کے مشیر ناصر اسلم وانی اور ممبر اسمبلی تنویر صادق بھی موجود تھے. جموں کشمیر وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر سعید درخشان رابی نے جموں صوبے کے ڈوڈا ضلع میں وقف بورڈ کے پہلے کثیر المقاصد اسپورٹس اسٹیڈیم اور تفریحی مرکز کا افتتاح کیا. کھیل مقابلوں کے لیے جدید سہولیات سے لیس یہ اسٹیڈیم جموں کشمیر میں اپنی نوعیت کا پہلا اسٹیڈیم ہے. اس موقع پر وقف بورڈ کی چیئرپرسن نے کہا کہ وقف بورڈ جموں کشمیر میں عوام کے فلاح کے لیے ٹھوس اقدام کر رہا ہے. کشمیر وقف بورڈ وہ کام کرے جو واقعی میں کمیونٹی کے لیے، ہماری سوسائٹی کے لیے، ہمیں آنے والی پیڑھی کو کچھ فائدہ دے. دورے کے دوران بورڈ کی چیئرپرسن نے گیسٹ ہاؤس کا بھی سنگ بنیاد رکھا. ڈاکٹر درخشان رابی نے کہا کہ بورڈ اس برس ترقیاتی سرگرمیوں پر خاص توجہ دے رہی ہے. گیسٹ ہاؤس فاؤنڈیشن پردھان منتری مودی جی کا جو ویژن ہے، پازیٹیو طریقے کو اور پازیٹیو کام کو آگے بڑھاتے ہیں. نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا کہ 1.5 سال قبل قائم ہونے والی نیشنل کانفرنس کی عوامی حکومت نے اس عرصے کے دوران کوئی ایسا فیصلہ نہیں لیا جو عوامی مفادات کے منافی ہو، بلکہ ہر قدم عوامی فلاح و بہبود، ترقی اور خوشحالی کو مد نظر رکھ کر اٹھایا ہے. انہوں نے یقین ظاہر کیا کہ اتحاد، بیداری اور عوامی شراکت کے ذریعے جموں کشمیر ایک بار پھر ترقی اور استحکام کے راہ پر گامزن ہوگا. انہوں نے آج سری نگر میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا. پی ڈی ایف صدر حکیم محمد یاسین نے الزام عائد کیا ہے کہ سرکار جموں کشمیر میں بے روزگاری پر قابو پانے میں ناکام ہو گئی ہے. پارٹی ورکروں سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سرکار کو نوجوانوں کی امنگیں پورا کرنے پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے. جموں کشمیر کے سرکردہ عالم دین، مبلغ اور میر وعظ کشمیر مولانا احمد اللہ حمدانی کا 89واں یوم وصال کل نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. اس سلسلے میں تاریخی خانقاہ مولا میں ایک مختصر تقریب منعقد ہوگی. کل ہی نماز عصر کے موقع پر مقبرہ واقع خانقاہ مولا میں اجتماعی فاتح خوانی ہوگی. نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے تاریخ ساز اسلامی و سیاسی شخصیت مرحوم احمد اللہ حمدانی کے 89ویں وصال پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے. بھارتی محکمہ موسمیات نے جموں کشمیر سمیت کئی شمالی خطوں میں کل تک ہیٹ ویو رہنے کی پیشگوئی کی ہے. محکمے نے کہا ہے کہ ملک کے شمالی خطے میں 3 روز کے بعد درجہ حرارت میں کمی آنے کا امکان ہے. خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے. وزیر اعظم نریندر مودی نے ماہانہ ریڈیو پروگرام من کی بات میں کیا کئی موضوعات پر اظہار خیال. بھارت کی ثقافت کثرت میں وحدت کی عکاس. وزیر اعظم نریندر مودی انسانی اعضاء کا عطیہ انسانیت کی خدمت کا اعلیٰ درجہ. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا اور وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کرناٹک کے سرمایہ کاروں کو دی جموں کشمیر کے تعلیمی سیکٹر میں سرمایہ کاری کی دعوت. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.